Bismillahir Rahmanir Rahim. I am Shiraz Khan, and today we will try to discuss some common terminologies used in mental health या used in psychiatric या mental therapy. So इन terminologies को हम example के साथ discuss करेंगे कि समझ आ जाए. So the first one is behavior. The way an individual react to certain stimuli. Whatever environment में जो भी changes आती है उसके लिए एक individual किस तरह react करते हैं. It's depend on कि वो किस तरह react करते हैं, behavior उनकी good है या bad है. लेकिन किसी भी certain stimulus को आप जब respond करते हैं और हर एक individual किसी न किसी stimulus को ज़रूर उसको रिस्पॉन्स करते हैं, उसको रिएक्ट करते हैं. उसी रिएक्शन को हम कहते हैं बिहेवियर. सो बिहेवियर आप क्या कहेंगे कि किसी भी स्टिमुलस, किसी भी एनवायरमेंटल चेंज, व्हाटएवर, कोई आपको आवाज़ दे दे या कोई चीज़ आप नोट कर ले, व्हाटएवर, क्लास में आप फील करके क्लास की टाइमिंग है तो उसी चेंज को, उस स्टिमुलस को आप रिएक्ट करते हैं, उसी को हम बिहेवियर कहते हैं. कॉन्फ्लिक्ट, the situation arising from the presence of two opposing drives. दो opposing drives है उनकी मौजूदगी में कि दो चीज़ें हैं, दो लोग डिफरेंट ओपिनियन है, उनकी डिफरेंट व्यू है, उसको कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं. कॉन्फ्लिक्ट हमेशा बुरा नहीं होता है. बहुत ज़्यादा टाइम पर ये बेहतरीन आपको एक आउटकम देते हैं कि आपको फर्दर या अल्टरनेट चीज़ों का पता चल जाता है. मिसाल के तौर पर मैं ये एक बंदा ही कहता है कि ये 9 है और दूसरा बंदा ही कहे कि ये 6 है. इस डिपेंड, वो भी ठीक कहता है, ये भी ठीक कहता है. इससे आपको क्या पता चलता है कि मेरे पर्सपेक्टिव से तो ये ठीक है, लेकिन इस यहाँ पर अगर मैं आ जाऊँ या उस पर्सन की प्लेस पर मैं आ जाऊँ तो ये भी ठीक कहता है. तो सम टाइम कॉन्फ्लिक्ट आपको अच्छे रिजल्ट देते हैं. तो कॉन्फ्लिक्ट का मकसद सिर्फ ये है कि टू अपोजिंग ड्राइव्स या दो इंडिविजुअल की अलग अलग व्यूज, पर्सपेक्टिव एंड सो ऑन. नीड ऑर्गेनिज्म इज ए कंडीशन दैट रिक्वायर्ड सर्टेन एक्टिविटी. हर एक ऑर्गेनिज्म के लिए एक एक्टिविटी जो रिक्वायर्ड है. मिसाल के तौर पर हमें अगर लर्निंग की नीड है या फूड की नीड है, हमें या वाटर की नीड है या हमें किसी सेशन अटेंड करने की नीड है, तो वो चीज़, वो एक्टिविटी हम क्या करेंगे, हमारे लिए रिक्वायर है कि हम उसको कर लें. तो किसी भी ऑर्गेनिज्म कंडीशन जो कि उस एक्टिविटी उसके लिए रिक्वायर्ड होती है, ज़रूरी होती है, उसको नीड कहते हैं. स्ट्रेस, लाइफ इवेंट इन विच डिमांडिंग सिचुएशन टैक्सेस अ पर्सन रिसोर्स एज अ कोपिंग मैकेनिज्म. वही चीज़ है कि लाइफ में हमेशा कोई ना कोई जो स्टिमुलस आती है, ये स्टिमुलस आपके लिए स्ट्रेस क्रिएट कर सकती है. एंड ये आपसे क्या डिमांड करेगी कि आप अपनी कोपिंग मैकेनिज्म को यूज़ करें कि आप उस स्ट्रेस के साथ डील करें. सो व्हेन एवर एट द स्ट्रेस विल always demand you to use your coping mechanism to deal with the stress. So stress हमेशा लाइफ में मुसलसल आती रहती है. सब नॉर्मल स्ट्रेसर होते हैं जिसके साथ आप एडाप्टिव रहते हैं, मुसलसल आपकी ज़िंदगी में आते रहते हैं. और बाद स्ट्रेस जो कि एबनॉर्मल होते हैं, लेकिन जो आपके अगर मेंटली आप हेल्थी है तो आप उनके साथ भी अपने आप को एडॉप्ट कर सकते हैं. तो एडाप्टेशन वही चीज़ के स्ट्रेस के साथ अपने आप को आप कैसे वो रखते हैं, एडजस्ट रखते हैं. Process of interacting with the environment to maintain hemostatic equilibrium. Hemostatic जिस तरह internal adaptability है, इस तरह बाहर के स्ट्रेस के साथ आप जिस तरह अपने आप को एडॉप्ट करते हैं, एडजस्ट करते हैं, मेंटेन रखते हैं, इसको एडाप्टेशन कहते हैं. अगर आप में वो एबिलिटी नहीं है कि आप अपनी स्ट्रेस के साथ अपने आप को एडॉप्ट करें तो फिर उसको कहते हैं मॉड एडाप्टेशन. पर्सनालिटी हम कहेंगे तो पर्सनालिटी एक पर्सन से निकला है कि पर्सन की वो रोल जो कि दूसरे लोग उनसे क्या करते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं. इंटीग्रेशन ऑफ सिस्टम एंड हैबिट रिप्रेजेंटिंग इन इंडिविजुअल कैरेक्टरिस्टिक इन एडजस्टमेंट टू हिज एनवायरमेंटल एक्सप्रेस थ्रू बिहेवियर. मेन चीज़ क्या है कि उन इंडिविजुअल को व्हाटएवर इंटीग्रेशन सिस्टम वो हैबिट्स इंडिविजुअल की होती है
इंडिविजुअल की इंटीग्रेशन ऑफ सिस्टम, उसकी एक सिस्टम उनकी जुड़ी हुई होती है और उनकी हैबिट्स, वो चीज क्या शो करनी चाहिए, एक्सप्रेस थ्रू बिहेवियर एंड एडजस्टमेंट्स टू हिज एनवायरनमेंट, वो चीज उसके एनवायरनमेंट के साथ एडजस्ट होना चाहिए। तो मिसाल ये है कि बाकी लोग, सोसाइटी या कोई भी आपसे जो रोल एक्सपेक्ट करती है उसी रोल को उसी तरह आप शो करते हैं। ये आपकी क्या शो करती है, पर्सनालिटी शो करती है, जिसको हम डिटेल में पढ़ेंगे पर्सनालिटी डिसऑर्डर में। डिस्टर्बेंस एंड परसेप्शन, दो चीजें मेन उसमें आती है, इल्यूजन एंड हेलुसिनेशन। सो इसमें मेन चीज ये है कि इल्यूजन में आपके पास मिस इंटरप्रिटेशन आता है और यहाँ पर आपकी सेंसरी परसेप्शन बिल्कुल फॉल्स होती है। तो मेन डिफरेंस क्या है कि यहाँ पर आपके पास एक्सटर्नल स्टिमुलस प्रेजेंट होता है, एक्चुअल स्टिमुलस क्या होता है, प्रेजेंट होता है, उस स्टिमुलस को आप मिस इंटरप्रिटेट करते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ पर कोई एक ऐसा ऑब्जेक्ट है, आप उसको मिस इंटरप्रिटेट करते हैं कि ये हमारे पास एक ऐसी शार्प चीज है या हमें नुकसान देने वाली चीज है, या आप उसे कहते हैं कि ये सांप है, स्नेक है। तो इस चीज को आपने मिस इंटरप्रिटेट किया, हालांकि एक्चुअली चीज प्रेजेंट है लेकिन आपने इसको मिस इंटरप्रिटेट किया। रस्सी को आपने सांप कहा, एक नरम चीज को आपने शार्प कहा, व्हाटएवर आपने मिस इंटरप्रिटेट कहा। यहाँ पर फॉल्स सेंसरी परसेप्शन इन द एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल स्टिमुलस, यहाँ पर कोई चीज प्रेजेंट नहीं है, उस चीज को फॉल्स सेंस करते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ पर कोई भी चीज प्रेजेंट नहीं है और आप कहते हैं कि यहाँ पर कोई चीज प्रेजेंट है, या आप कहते हैं कि यहाँ सामने दीवार है, या सामने नहर है, पानी है, झंडा है, या कोई ऐसी चीज है जो आपको नुकसान देता है, और रियल में वो चीज एब्सेंट नहीं होता है, एक्सटर्नल स्टिमुलस यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो दोनों में डिफरेंस क्या है कि हेलुसिनेशन में कोई चीज एब्सेंट नहीं, प्रेजेंट नहीं होता है, एक्सटर्नल स्टिमुलस प्रेजेंट नहीं होता है, एब्सेंट होता है, वो या कोई भी चीज नहीं है, तो आपकी सेंसरी परसेप्शन क्या होगी, फॉल्स होगी। यहाँ पर जरूर एक चीज प्रेजेंट है लेकिन आप इसको मिस इंटरप्रिटेट कर रहे हैं। अच्छा, डिस्टर्बेंस इन थिंकिंग स्पीच, इसमें चंद अल्फाज है कि वर्ड सेलेक्ट, इनकोहेरेंट मिक्सचर ऑफ वर्ड्स एंड फ्रेजेस विद नो लॉजिकल सीक्वेंस। यहाँ पर आपके पास बहुत सारे वर्ड्स को आप मिक्सचर करते हैं, फ्रेजेस को आप मिक्सचर करते हैं, लेकिन उसकी कोई सीक्वेंस नहीं होती है। मिसाल के तौर पर अगर कोई कहे कि आई एम फाइन, एप्पल पाई, नो सेल फर्नीचर स्टोर, तो ये सारी चीजें मिक्सचर ऑफ वर्ड है। मिसाल के तौर पर एक फ्रेज हमारे पास हो गया कि आई एम फाइन, दूसरा फ्रेज हमारे पास हो गया कि एप्पल पाई, तीसरा फ्रेज हमारे पास हो गया कि नो सेल फर्नीचर सेल, लेकिन इन तीनों के एक दूसरे के साथ लॉजिकल सीक्वेंस नहीं है। तो इस वाले थिंकिंग डिस्टर्बेंस को हम कहेंगे वर्ड सेलेक्ट। सेकंड नंबर पर हमारे पास है वर्बाइजेशन, मीनिंगलेस रिपीटेशन ऑफ वर्ड एंड फ्रेजेस, किसी भी वर्ड और फ्रेजेस को मुसलसल क्या करना, रिपीट करना। मीनिंगलेस का मतलब ये है कि उसकी स्टिमुलस आपसे रिक्वायर नहीं है। मिसाल के तौर पर उस वर्ड्स या फ्रेजेस की बोलने की यहाँ पर जरूरत ही नहीं है, लेकिन आप फिर भी क्या कर रहे, बोल रहे। तो यहाँ पर स्टिमुलस जरूरी नहीं कि उस स्टिमुलस के रिस्पांस में आप बोल रहे हैं, कोई स्टिमुलस नहीं होता है, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप उन अल्फाज को यूज करें। ये शिज़ोफ्रेनिया में होती है, ज्यादातर शिज़ोफ्रेनिया वाली कंडीशन में ज्यादातर होती है। मिसाल के तौर पर आप कहते हैं कि डॉग, कैट, एट, कार, वर्क, मतलब ये सारे कोई इसकी सेंस नहीं है, मीनिंगलेस अल्फाज है। आप रिपीटेडली बोल रहे हैं कि डॉग, कैट, एट, कार, वर्क, इस तरह के अल्फाज आप यूज कर रहे हैं। थर्ड नंबर पर है परजर्वेशन, परसिस्टेंस ऑफ रिस्पांस टू प्रीवियस क्वेश्चन। एक चीज की मिसाल के तौर पर आपको वही रिस्पांस जो प्रीवियस क्वेश्चन में दिया आप मुसलसल हो दे रहे, आपसे नेक्स्ट बात भी पूछी जाती है लेकिन आप वही रिस्पांस कर रहे, उसी चीज को आप रिपीटली प्रीवियस क्वेश्चन वाली चीज को आप रिपीट कर रहे हैं, जिसको क्या कहते हैं, प्रिजर्वेशन। एक आपके पास है इकोलेलिया, पैथोलॉजिकल रिपीटेशन ऑफ वर्ड ऑफ अदर। मिसाल के तौर पर ये एक लैंग्वेज डिसऑर्डर है जो कि जिसमें आप दूसरे लोगों की वर्ड्स को मुसलसल क्या करते हैं, रिपीट करते हैं, कोई इसकी नीड नहीं होती है लेकिन आप मुसलसल उस अल्फाज को रिपीटेडली कहते हैं। एफिजिया, स्पीच डिफिकल्टी एंड डिस्टर्बेंस,
یہ بھی ایک لینگویج آپ صحیح طرح وہ نہیں کرتے ہیں، ایکسپریس نہیں کرتے ہیں، اسپیچ میں آپ کے پاس ڈیفیکلٹی ہوتی ہے، اور برین کی ڈیمیج کسی پارٹ، مینلی جو اسپیچ پارٹ ہے فرنٹل اور ٹیمپورل لوب میں کوئی بھی ڈسٹربینس ہو. فلائٹ آف آئیڈیاز، مثال کے طور پر ایک شفٹنگ آف ون ٹاپک فرام ون سبجیکٹ ٹو اندر، ایک ون ٹاپک، شفٹنگ آف ون ٹاپک فرام ون سبجیکٹ ٹو اندر، کسی بھی ایک ٹاپک میں ایک سبجیکٹ سے دوسرے سبجیکٹ میں جانا، ان سم واٹ ریلیٹڈ وے. مثال طور پر یہاں پر کچھ نہ کچھ ریلیشن ہے، لیکن آپ ایک سبجیکٹ سے دوسرے میں کیا کرتے ہیں، فلائٹ کرتے ہیں، شفٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کہتے ہیں کہ ہاؤ اٹس گوئنگ، تو گوئنگ کے بعد ڈائریکٹ آپ اس سے ریلیٹ کرتے ہیں کہ گوئنگ ٹو مائی سسٹر ہوم. پھر آپ کہتے ہیں ٹو گیٹ منی، تو منی کے بعد آپ ڈائریکٹ کہتے ہیں منی ہنی، ہنی کے بعد آپ ڈائریکٹ ریلیٹ کرتے ہیں کہ یو گاٹ اینی بریڈ. تو یہ سارے ایک چیز سے مطلب تھوڑی سی ریلیٹڈ ہے. مثال کے طور پر آپ نے کہا کہ ہاؤ اٹس گوئنگ، تو گوئنگ کے بعد ڈائریکٹ مریض کہتا ہے کہ گوئنگ ٹو مائی سسٹر ہوم. لیکن یہ دونوں ایک دوسرے سے سم واٹ ریلیٹڈ ہے، لیکن کوئی آپ کو آئیڈیا سے، ایک آئیڈیا سے آپ دوسری طرف جا رہے ہیں. تو ڈائریکٹ سسٹر ہوم کے بعد کہتا ہے کہ ٹو گیٹ منی، منی کے بعد کہتا ہے ہنی. تو مطلب یہ سارے ایک دوسرے سے، ایک چیز سے آپ دوسری طرف کیا کرتے ہیں، شفٹ کرتے ہیں. ریلیشن ضرور ہے لیکن آپ کو سینس کریٹ نہیں کر رہا ہے. اس کے بعد ہے لوزنس آف ایسوسیشن، انکوہیرنٹ اللاجیکل فلو آف تھاٹ، ان ریلیٹڈ وے. وہی چیز ہے، یہاں پر کچھ نہ کچھ ریلیشن شو کر رہا ہے لیکن یہاں پر ان ریلیٹڈ وے. وہی انکوہیرنسی ہے، اللاجیکل فلو آف تھاٹ ہے. کوئی بھی چیز آپ کہتے ہیں اس میں کوئی ایک دوسرے کے ساتھ آپ کی وہ نہیں ہوتی ہے، کوئی بھی ریلیشن نہیں ہوتی ہے، تو اس کو پھر لوزنس آف ایسوسیشن کہتے ہیں. کلینگ ایسوسیشن، کلینگ ایسوسیشن مین ساؤنڈ آف ورڈ گیو ڈائریکشن ٹو فلو آف تھاٹ. اس میں کہ اس میں آئیڈیاز ایک دوسرے سے ریلیٹ ہوتے ہیں، کہ یہاں پر کہتے ہیں کہ ساؤنڈ آف ورڈ گیو ڈائریکشن ٹو دا فلو آف تھاٹ. ایک دوسرے سے ورڈز یا فریز کیا ہوتے ہیں، ریلیٹڈ ہوتے ہیں. مثال کے طور پر صحیح آپ کو ساؤنڈ ضرور وہ کرتے ہیں، ایک دوسرے سے ڈائریکشن دیتے ہیں، لیکن آپ کو صحیح طرح میننگ نہیں دیتے ہیں. مثال کے طور پر ایک بندہ کہتا ہے کہ آئی ول ٹیک اے پل if I go up to the hill. تو مطلب یہ ایک ڈائریکشن دیتا ہے لیکن میننگ نہیں دیتا ہے. but if my name is Jill، اس کے بعد مطلب اگر میں کوئی میڈیسن لوں گا، کوئی میں اوپر چلا جاؤ، اگر میرا نام جل ہے، اور اینڈ میں کہتا ہے کہ I will take a pill if I go up to the hill, but if my name is Jill I don't want to kill. ایک ڈائریکشن دیتا ہے لیکن میننگ نہیں دے رہا ہے. ڈیلوژن، فالس بلیف، اس کو ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے. جو فالس پرسسٹنٹ بلیف، ریجڈلی بلیف ہوتا ہے، یہ ایک وہ ٹاپک ہے، ہم اس کو ڈیٹیل میں پڑھیں گے آگے شیزوفرینیا میں. میجیکل تھنکنگ آپ کے پاس آتی ہے کہ پریمیٹیو تھاٹ پروسیس alone can change event. ایک ایسی تھنکنگ کہ وہ یہ سوچتا ہے کہ کچھ چیزیں میں کنٹرول کر سکتا ہوں، یہ جو چیز جو ایونٹ ہوتی ہے یہ میری وجہ سے چینج ہو سکتی ہے. مثال کے طور پر ایسی آئیڈیا جس پہ آپ کہتے ہیں کہ اسپیسیفک ایونٹ کو میں کنٹرول کر سکتا ہوں. مثال کے طور پر کوئی ایک بندہ شیزوفرینیا والے مریضوں میں زیادہ ہوتا ہے، آ جائے کہ میں نے جو اس کل پاکستان کے مثال طور پر میچ ہو رہا ہے، اگر میں یلو شرٹ پہن لوں یا گرین شرٹ پہن لوں تو پاکستان میں جیت سکتا ہے، میرے شرٹ پہننے سے میں جیت سکتا ہے. تو اس کو میجیکل تھنکنگ کہتے ہیں کہ خود یہ سوچتا ہے کہ میں ہی اکیلا اس ایونٹ کو چینج کر سکتا ہوں. اس کے بعد ہے آرٹسٹک تھنکنگ، ریگریسیو تھاٹس process subjective interpretation not validated with any objective reality. کوئی ریئلٹی نہیں ہوتا ہے، آپ اس طرح سوچتے ہیں اور اسی چیزوں میں آپ گم ہوتے ہیں، ریئلٹی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. مثال کے طور پر جو نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر میں آپ کہتے ہیں فینٹیسائزنگ کرتے ہیں، ڈے ڈریمنگ کرتے ہیں، وہ چیز ان کو ریئلٹی نہیں ہوتا لیکن آپ جسٹ ڈے ڈریم کرتے ہیں، یہ میں کر سکتا ہوں، یہ کروں گا، وہ کروں گا، لیکن اس کے ریئلٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. اچھا، موڈ اور افیکٹ میں ہم چیزیں ڈسکس کرتے ہیں. اناپروپریٹ
کہ جو سٹیمولس ہے مثال کے طور پر آپ کا ایموشنل ریئیکشن ہے، مثال کے طور پر ایک ایسی سچویشن ہے جس پہ آپ کو خوش ہونا چاہیے لیکن آپ کی ایموشنل ریئیکشن اس کے ساتھ میچ نہیں کر رہے، تو اس کو ہم کہیں گے ان اپروپریٹ ایفیکٹ کہیں گے، کہ جو چیز آپ سے ریکوائرڈ ہے اس سچویشن کے حساب سے آپ کی ایموشنل ریئیکشن اس سے میچ نہیں کر رہا ہے۔ سٹیمولس مثال کے طور پر کوئی سیڈ مومنٹ ہے اور آپ خوش ہو رہے ہیں، یا خوشی کا مومنٹ ہے آپ سیڈ ہو رہے ہیں، تو یہ ان اپروپریٹ ہوتا ہے۔ بلنٹڈ ایفیکٹ، سیویئر ریڈکشن ان ایموشنل ریئیکشن، جس طرح آپ کو ایک ایموشنل ریئیکشن شو کرنا چاہیے اس میں کمی آنا، سیویئر ریڈکشن کو ہم کہتے ہیں بلنٹڈ ایفیکٹ۔ فلیٹ ایفیکٹ، بالکل آپ کی نیئر آپ ایبسنس، یا بالکل ایبسنس ہوتے ہیں یا نیئر آپ ایبسنس ہوتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں فلیٹ ایفیکٹ۔ ایف ڈیئر از ڈلڈ ایموشن ٹون، جو اس کو ہم کہتے ہیں ایپیتھی۔ ڈی پرسنلائزیشن، پرسنل اپنے آپ سے وہ بیہیور ہونا، ڈی پرسنلائزیشن۔ ڈی ریئلائزیشن، ریئلٹی سے بیہیور ہونا، تو دونوں میں تھوڑا ڈفرینس کرتے ہیں کہ ڈی ریئلائزیشن مین کہ اپنے مثال کے طور پر اپنی باڈی کا پتہ نہ ہونا، کہ مثال کے طور پر کوئی کہتا ہے کہ فیلنگ آف اسٹرینجنس فرام ون سیلف کامن، اپنے آپ سے جو آپ کی کامن باڈی پارٹ ہے اس کو آپ پتہ نہیں چلتا کہ میں کیا ہوں، یا آپ یہ سوچتے ہیں کہ آئی ایم فلوٹنگ ان ایئر، یا آپ کہتے ہیں کہ فیلنگ لائک روبوٹ، سب کچھ جو میں بول رہا ہوں یا جو میں حرکت کر رہا ہوں یہ میرے کنٹرول میں نہیں ہے، حالانکہ بولنا اور کوئی مومنٹ کرنا اٹس آلویز ان یور کنٹرول، لیکن اگر آپ اس چیز کو کنٹرول نہیں کر سکتے اور اسٹرینج فیل کر رہے کہ جو میں بول رہا ہوں، جو میں مومنٹ کر رہا ہوں یہ میرے کنٹرول میں نہیں ہے، یہ میں نہیں ہوں، میں ہوا میں ہوں یا میں روبوٹ کی طرح ہوں، تو اس کو ڈی پرسنلائزیشن کہتے ہیں۔ ڈی ریئلائزیشن، اپنے انوائرمنٹ سے اسٹرینج ہونا، مثال کے طور پر آپ کہیں گے کہ میں بالکل آپ کے ارد گرد جو کچھ ہو رہا ہے، کوئی آپ کے مثال کے طور پر ارد گرد کوئی ایسا ایونٹ ہے جس میں اپنے ایموشن کو شو کرنا ہے، لیکن آپ بالکل ایموشنلی ڈسکنیکٹ ہوتا ہے اس انوائرمنٹ سے، کوئی شادی ہے اور آپ بالکل سمجھتے نہیں ہے کہ کچھ خوشی ہو رہی ہے ہمارے گھر میں، بالکل آپ ڈسکنیکٹ ہوتے ہیں اس فیمیلیئر انوائرمنٹ سے اور اپنے آپ کو انفیمیلیئر سمجھتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ میں ایک ڈریم میں ہوں یا ایک مووی میں ہوں، مطلب اس انوائرمنٹ سے آپ کا کوئی تعلق ہے نہیں۔ اچھا، ایگنوزیا، لیک آف سینسری اسٹیمولس انٹیگریشن، کہ کوئی بھی آپ کی سینسری اسٹیمولیشن سے آپ سینسز آپ کی سارے ختم ہو جاتی ہے، اس میں سارے آتے ہیں ہیئرنگ، جو آپ سن نہیں سکتے صحیح طرح، آپ کی ٹیسٹ، آپ کی اسمیل، آپ کی ٹچ، ساری چیزوں میں وہ ڈسٹربنس آ جاتی ہے۔ اور ایفیکٹ کی ایگزامپل ہمارے پاس ہے، ہم نے کہا تھا کہ سیڈنس، فیئر، جوائے اینڈ اینگر، دیز آل آر دا ایگزامپل آف ایفیکٹ۔ Disturbance in motor activity, ecophrenia, imitation of posture of other, involuntary، آپ دوسری کسی اور بندے کی پوسچر کو بناتے ہیں، آپ نہیں چاہتے لیکن خود بخود ایک بندہ کس طرح پوسچر بناتا ہے اس طرح آپ بھی پوسچر بناتے ہیں، اس کو ایکوفریزیا کہتے ہیں۔ ویکسی فلیکسیبلٹی، ایک ہی پوزیشن پر بہت ٹائم کے لیے ایک پوسچر بنانا، اس کو ویکسی فلیکسیبلٹی کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ایٹیکزیا، بیلنس کو لاس کرنا، ایکتیزیا، ایکسٹریم لیسنس کو ہم وہ کہتے ہیں۔ ڈسٹونیا، ان کوآرڈینیٹڈ اسپیسٹک موومنٹ آف دا باڈی، یہ تھوڑا سا یہ ہے کہ موومنٹ ڈس آرڈر ہے جس میں آپ کی مسل کنٹریکٹ ہوتی ہے لیکن آپ کی باڈی کی کوآرڈینیشن کے بغیر اچھا خود بخود یہ مسل کنٹریکٹ ہوتی ہے۔ ٹھڈائیو ڈسکنیزیا، انوالنٹری اسٹریچنگ اور مسل موومنٹ، یہ بھی ایک موومنٹ ڈس آرڈر ہے جس میں آپ کی ریپیٹیٹیو مسل موومنٹ ہوتی ہے اور فیس میں، نیک میں اور لیگز میں اس طرح کی مسل پرزسٹنٹ ہوتی ہے۔ تو فرق یہ کہ انوالنٹری اسٹریچنگ اور مسل موومنٹ پرزسٹنٹلی ان دا مسل آف نیک، فیس اینڈ آرم۔ Aprasia, involuntary and unpurposeful movement, is definitely a neurological disorder in which you do not execute any function, even though چاہتے ہیں آپ کے کچھ کام کرو لیکن وہ کام آپ نہیں کر سکتے، یہ ایسا نیورولوجیکل ڈسارڈر۔ تو جو پرپس کے لیے آپ موومنٹ کرتے ہیں وہ آپ نہیں کر سکتے، تو آپ سے زیادہ تر موومنٹ کیا ہو جاتی ہے، ان پرپسفل ہو جاتی ہے۔ میموری میں کس طرح چیزیں آتی ہے، کنفیگوریشن، ایک
मेमोरी मिसाल के तौर पर एक ऐसी फाल्स चीज़ों से अपनी मेमोरी को फुल करना, हालांकि आपकी इरादा नहीं होता है कि मैं गलत चीज़ें कर रहा हूँ या किसी को धोखा दे रहा हूँ, इसको सम टाइम हम वो भी कह सकते हैं कि हॉनेस्ट लाइंग, हालांकि लाइंग हॉनेस्ट नहीं होता है, लेकिन मसला यहाँ पर यह है कि आपको नहीं पता कि आप कुछ गलत कर रहे हैं और आप उन चीज़ों से अपनी मेमोरी को फिल करते हैं। एमनीजिया मीन के किसी चीज़ को रिकॉल न करना, इसमें 2 टाइप्स है, रेट्रोग्रेड और इंट्रोग्रेड। तो इसमें मेन चीज़ ये है कि पास्ट इवेंट जो आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी होती है वो चीज़ें आपको रिकॉल ना होना, इसको हम कहते हैं रेट्रोग्रेड। इंटेरोग्रेड मीन के अभी जो चीज़ें आप मेमोराइज नहीं कर सकते हैं तो इसको हम इमीडिएट पास्ट वाली चीज़ें कहते हैं, जस्ट लाइक शॉर्ट मेमोरी आपके नहीं बनती है। तो इसमें यह है कि आपसे आपने ऑलरेडी जो लर्न की चीज़ें हैं लॉन्ग टर्म मेमोरी में वो आप रिकॉल नहीं करते हैं, और इंटीग्रेट में आप शॉर्ट टर्म मेमोरी नहीं बनती तो आप नई चीज़ों को नहीं सीख रहे। तो अगर आपसे कोई पूछे कि जब आपकी कौन सी मेमोरी में आप न्यू लर्निंग नहीं कर सकते हैं तो इंटीग्रेट मेमोरी में आप न्यू लर्निंग नहीं कर सकते, और मेमोरी आइटम को लेक को हम कहते हैं कि एनामिया।